अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुर्रहमान और लाया हूं आपके लिए दो इंटरेस्टिंग न्यूज। आज की पहली खबर, सिंध हुकूमत सूबे में 2 लाख घरों को सस्ते और आसान अक़सात पर सोलर पैनल देने का प्लान बना चुकी है, जिसके जरिए शहरी और देही आबादी को बहुत आसान अक़सात पर सोलर पैनल मुहैया किए जाएंगे। प्रोजेक्ट तो बहुत अच्छा है, लेकिन इसमें क्या कमियां कोताही हैं वह डिस्कस करेंगे। जबकि आज की दूसरी हम खबर पाकिस्तान की, जहां ओवरऑल एक्सपोर्ट्स गिर रही हैं, लेकिन वहीं चाइना को पाकिस्तानी राइस चावल के एक्सपोर्ट्स में 53% इजाफा रिकॉर्ड किया गया है। और एक साल में इतना इजाफा पाकिस्तान के लिए वाकई मायने रखता है। ये किस तरह हम है, इसे प्रोग्राम के दूसरे से हम डिस्कस करेंगे। लेकिन पहले चलते हैं, सिंध के वजीर तवानाई इम्तियाज अहमद शेख ने ऐलान किया है कि सिंध हुकूमत सूबे में 2 लाख घरों को सस्ते और आसान कर्जे देकर सोलर पैनल की सहूलत मुहैया करवाएगी। बेसिकली वर्ल्ड बैंक का एक प्रोजेक्ट है $100 मिलियन का। उसके तहत 2 लाख घरों को ये सोलर पैनल दिए जाएंगे। जो लोग शहरी इलाकों में रहते हैं उनको सोलर पैनल के पूरे सेट पर 30,000 रुपये की सब्सिडी मिलेगी, जबकि देही इलाकों में रहने वाले हमारे भाई जो हैं उनको 40,000 रुपये की सब्सिडी मिलेगी। इब्तदान ये 10 अजला से शुरू किया जाएगा, फिर उसे बढ़ाकर पूरे सिंध के 23 अजला तक बढ़ाया जाएगा। प्रोजेक्ट तो बहुत अहम है, लेकिन सोलर का फिलहाल पाकिस्तान उस तरह मुतहम्मिल क्यों नहीं हो सकता कि हमारे पास ऑलरेडी जो पावर प्लांट्स लग चुके हैं वो हमारी ज़रूरत से कहीं ज़्यादा है। यानी हमने जो पावर प्लांट मुल्क में लगाए हैं वो 45,000 मेगावाट के हैं। मुल्क की टोटल बिजली की गर्मियों में पीक सीजन के अंदर कंजम्पशन 30,000 मेगावाट है, लेकिन किराया हमने सारे के सारे 45,000 मेगावाट के प्लांट्स का अदा करना होता है। तो इस सूरत में बजाय ये कि हम लोगों को राग़िब करें कि वो हमारे ट्रांसमिशन नेटवर्क से बिजली लें, बिजली का मीटर लगाना आसान करवाएं, रिश्वत को दरमियान से निकालें। हम अगर सोलर पैनल बांटने लगेंगे तो वो कर्ज भी हमारे सर पर $100 मिलियन का चढ़ जाएगा, और फिर जो पावर प्लांट हमने किराए के ऊपर लगा रखे हैं उनका किराया तो हमने अदा करना ही करना है। तो अगर वो चल कर लोगों को बिजली मुहैया करेंगे तो हमें किराया कम अदा करना पड़ेगा, क्योंकि वो खर्चा हम लोगों से निकाल लेंगे। अगर वो कम इस्तेमाल होंगे, 30,000 की बजाय 25,000 मेगावाट इस्तेमाल करने लगेंगे, तो हमें बाकी 5,000 मेगावाट का किराया भी जेब से डालना पड़ेगा। तो मैं हैरान हूं कि वफाकी सतह पर हुकूमत ये प्लान क्यों नहीं बना पा रही कि हमें अब मेन ट्रांसमिशन नेटवर्क से बिजली की तरसील को बढ़ाना होगा। लोगों के लिए आसानी पैदा करनी होगी कि वो आज बिजली का नया मीटर अप्लाई करें, उनको 3 से 4 दिन में बिजली का मीटर मिल जाए। कोई रॉकेट साइंस नहीं है। और ये जो बिजली की कंपनियां रिश्वत लेकर लोगों को मीटर लगा के देती हैं, उसको हम किसी तरीके से स्नब करें, लोगों के लिए आसानी पैदा करेंगे, तो वो 26% पाकिस्तानी जिनके पास आज भी बिजली का कनेक्शन नहीं है, हम उन्हें बिजली इसी सिस्टम से मुहैया कर सकते हैं। अब बहुत सारे नाज़रीन फिर कमेंट करके भाग जाएंगे कि लोड शेडिंग हो रही है। लोड शेडिंग इसलिए हो रही है कि एक तो हमारा ट्रांसमिशन नेटवर्क पुराना है, दूसरा जिन इलाकों में चोरी बहुत ज़्यादा है वहाँ पर हुकूमत लोड शेडिंग करती है, क्योंकि अगर उन इलाकों में लोड शेडिंग ना करे, ज़्यादा लोड शेडिंग ना करे, तो जितनी ज़्यादा चोरी है वहाँ पर, उससे हमें और आपको 220 अरब रुपये इजाफी अदा करने पड़ेंगे। 220 अरब रुपये की इजाफी चोरी वो लोग करेंगे कि जिन इलाकों में ज़्यादा लोड शेडिंग होती है, चोरी रोकने के लिए। तो फिर हम वापस चलते हैं अपने टॉपिक की जानिब। प्रोजेक्ट कर्ज लेकर बढ़ाना चलाना कोई बड़ी बात नहीं है, और वैसे भी इस प्रोजेक्ट से मुतल्लिक पिछले साल वर्ल्ड बैंक ने इस प्रोजेक्ट के ऊपर जो प्रोग्रेस सिंध हुकूमत कर रही थी उसे अनसेटिस्फैक्टरी कहा था। इसके अलावा अगर हमने चाइना से किसी और मुल्क से ये सोलर पैनल और इन्वर्टर्स और बाकी चीज़ें इंपोर्ट करनी है तो हमारी मईशत को तो कोई फ़ायदा ना हुआ। होना ये चाहिए कि जो भी इस किस्म का प्रोजेक्ट लगे उसकी मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी पाकिस्तान में सबसे पहले सेटअप की जाए। खा उस प्रोजेक्ट का 50%
وہی فنڈ لگ جائے. لیکن ایک دفعہ یہاں پر سولر پینل بننے لگیں گے, انورٹرز بننے لگیں گے, باقی چیزیں بننے لگیں گی, تو ہم خود کفیل بھی ہوں گے, جابس بھی ملیں گی, ٹرانسفر آف ٹیکنالوجی ہوگی, اور پھر ہم کل کو ایکسپورٹ بھی کر پائیں گے. آئیے چلتے ہیں آج کی دوسری اہم خبر کی جانب. چائنا پاکستان کو بہت ساری چیزیں ایکسپورٹ کرتا ہے, جبکہ ہم سے بہت کم چیزیں خریدتا ہے. ہمارا اپنا قصور بھی ہے, اور چائنا تیز ترار تو ہے ہی. بالآخر ہم نے ان کو اپنا چاول بیچنا شروع کیا ہے. اگر پچھلے سال سن 2022 کی بات کریں تو ہم نے ایک سال کے فرق سے 53% زائد چاول بیچا ہے, اور پہلی دفعہ تاریخ میں ہم نے 12 لاکھ ٹن چاول ایکسپورٹ کیا ہے چائنا کو, جس کی مالیت $455 ملین بنتی ہے. تقریباً $500 ملین ہم نے صرف ایک سال کے اندر چاول ایکسپورٹ کر کے کمایا ہے. اور ان دنوں میں, اس سال میں جب پاکستان کی اوور آل چاول سمیت دیگر ایکسپورٹس گھٹ رہی ہیں, چائنا کو اس میدان میں ایکسپورٹ کا اضافہ پاکستان کے لیے اچھی نوید ہے. ہم چائنا سے کل ملا کر کوئی $20 ارب کی اشیاء امپورٹ کرتے ہیں, اور بیچتے کتنے کی ہیں؟ بمشکل $3.5 ارب کی. اگر کسی ملک کے ساتھ ہمارا تجارتی خسارہ سب سے زیادہ ہے تو وہ چائنا ہے. ہم $16.5 ارب کا خسارہ چائنیز ٹریڈ میں کرتے ہیں. چائنا میں کہتا ہے آپ ہمیں چیزیں بیچیں, لیکن پرابلم یہ ہے کہ ہماری ٹیکنالوجی اتنی ایڈوانس نہیں کہ ہم ان کو وہ چیزیں بیچ سکیں. اب پاکستان نے کچھ اپنے آپ کو ریویمپ کیا ہے. بہت سال $2 ارب کی ٹوٹل ایکسپورٹ سے بڑھتے رینگتے ہم گزشتہ سال $3.5 ارب کی ایکسپورٹ تک پہنچے ہیں. امید ہے کہ اس سال ہم لوگ $4 ارب کو ٹچ کرتے, لیکن جو حالات PDM حکومت نے ملک کے کیے ہیں وہ ممکن نظر نہیں آتا. ایک اچھی ایڈیشن یہ ہوئی ہے کہ اب پاکستانی کمپنیاں چائنیز کمپنیز سے مل کر اپنی پروڈکٹ چائنا کی ای کامرس کی آن لائن پلیٹ فارمز کے اوپر رکھ رہی ہیں. مثلاً علی بابا اور دیگر جو آن لائن ان کی ویب سائٹس ہیں, پورٹلز ہیں, وہاں پاکستانی چاول, نمک اور دیگر اشیاء اویلیبل ہیں, اور وہاں فروخت بھی ہو رہی ہیں. اور پاکستان سے جو کمپنیاں چائنا کو چاول ایکسپورٹ کرنے کے لیے اتھورائز ہیں, ان کی تعداد اب بڑھتے 62 ہو گئی ہے. 2-3 سال پہلے تک یہ صرف 1-2 درجن ہوتی تھی. اس کے علاوہ پاکستان نے 2 اور فیلڈز بھی ٹارگٹ کی ہیں جو چائنا کو ایکسپورٹ کی جائیں گی. پاکستان کی نیگوسیشن چل رہی ہے. ایک تو ڈیری کی جو مصنوعات ہیں جس میں دودھ, دہی, بٹر, اس کے علاوہ چیز, وہ پاکستان سے ایکسپورٹ ہو سکے گا چائنا. $20 ارب سالانہ چائنا ڈیری پروڈکٹس کی امپورٹ پر خرچ کرتا ہے. اس میں سے ہم 500 یا $1 ارب بھی لے رہے تو ہمارے لیے بہت بڑی رقم ہے. پھر چیری $2 ارب کی چائنا ہر سال امپورٹ کرتا ہے, اور ہمارے گلگت میں, ہنزا میں چیری کثرت سے ہوتی ہے. ہاں, اس کی پروسیسنگ اور اس کو توڑنے کے بعد محفوظ کرنے کے نقصانات بہت زیادہ ہیں. اگر ان کو کور کر لیا جائے تو ہم اس سے بھی کچھ $100-150 ملین کما سکتے ہیں. پوٹینشل ہمارے پاس ہے. ہماری نیتوں میں کمی ہے. ہمارے سرکاری ادارے, ہمارے بیوروکریٹس, ہمارے وزراء, ہمارے محکمے اتنے جمود کا شکار ہیں کہ وہ فائلیں موو کرنے کے اوپر ہی جان چھڑا لیتے ہیں. اگر ہم کوشش کریں اور چائنا سے بہتر نیگوشیٹ کریں تو یہ $16.5 ارب سالانہ کا خسارہ ہم بآسانی $5-6 ارب تک لا سکتے ہیں. اور اس کا بینیفٹ جو ہے ہم کسی اور بات میں چائنا سے لے لیں گے, قرضے شرطیں آسان ساتھ میں لے کر. تو کرنا یہ ہے کہ ہماری حکومتوں نے آنکھیں کھولنی ہیں, فوری طور پر اپنی ایکسپورٹس کو بڑھانا بھی ہے اور ڈائیورسیفائی کرنا ہے. مزید نئی فیلڈز اس میں شامل کرنی ہے, تبھی جا کر پاکستان کے جملہ قرضے اتر سکتے ہیں, خسارے کم ہو سکتے ہیں. آج کے لیے اتنا ہی. اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.